बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में 7, 8, 9 और 10 जिलहज के दिन का एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, एक ऐसा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा रब्बे करीम आपकी किस्मत को बदल देगा। आप अल्लाह से जो मांगेंगे अल्लाह करीम आपको अता फरमाएगा। इस अमल को, इस वजीफे को आपने आज जुमेरात और जुमातुल मुबारक के दिन करना है। इसके अलावा हज के दिन आप इस वजीफे को कर सकते हैं, और जो लोग इसको 10 जिलहज यानी ईद के दिन करना चाहते हैं वो ईद के दिन भी इस अमल को, इस वजीफे को करके इन तमाम फवाइदो फजाइल से इस्तिफादा हासिल कर सकते हैं। ये 3 से 4 दिन बड़े ही मुकद्दस, बड़े ही अजीम शान हैं। ये ऐसे मुकद्दस दिन हैं, अगर इन दिनों में आप सच्चे दिल के साथ कोई जिक्र करते हैं तो अल्लाह करीम आपकी किस्मत को बदल देगा, आपकी किस्मत के सितारे को चमका देगा, क्योंकि ये 3 से 4 दिन बड़े ही मुकद्दस और बाबरकत दिन हैं। और इन दिनों में अगर मेरा कोई भाई या मेरी बहन ये एक तस्बीह किसी भी दिन पढ़ लेती है, जिस चीज का नाम लेकर भी, जिस मकसद के लिए भी वो ये तस्बीह पढ़ेगी, इंशाअल्लाह उसकी तकदीर बदल जाएगी। किसी भी दिन सिर्फ उसने सच्चे दिल के साथ अल्लाह का ये जिक्र करना है, चाहे मेरी कोई बहन है, चाहे मेरा कोई भाई है। जो बंदा यकीन कामिल के साथ इस तस्बीह को पढ़ेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके मुकद्दर को चमका देगा, उसकी तकदीर को बदल देगा, और रब्बे करीम से आप जो मांगेंगे आपको जरूर मिलेगा। इस वजीफे को आप लाखों करोड़ों मकासद में कामयाबी के लिए कर सकते हैं, दुआओं की कबूलियत के लिए कर सकते हैं। इसके अलावा हर तरह की मुश्किल मुसीबत से निजात पाने के लिए, जिंदगियों में परेशानियों मुसीबतों को खत्म करने के लिए लाजवाब और ताकतवर ये अमल है। इस अमल को, इस वजीफे को आप जरूर करें। इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा अल्लाह की रहमतें आप पर जरूर बरसेंगी। माह जिलहज के 3 से 4 दिन रह गए हैं। माह जिलहज का महीना वैसे भी बड़ी बाबरकत और फजीलत वाला है, और अशरा जिलहज की तो क्या ही कहने। अशरा जिलहज की बड़ी ही फजीलत है, और इन रातों की अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खुद कसम खाई है, और जिन रातों की रब ने कसम खाई है उन रातों में अल्लाह ने बड़ी बरकत रखी है, बड़ी रहमतें नाजिल फरमाई हैं। इस वजीफे को आपने अगर दिन में करना है तो दिन में कर लें, रात को करना है तो रात को कर लें, लेकिन हज के दिन आपने इस अमल को, इस वजीफे को नमाजे असर अदा करने के बाद करके बहुत ज्यादा दुआओं की कसरत करनी है, और अपनी तकदीर को अल्लाह से बदलवा लेना है। अपनी तकदीर को रब्बे करीम के आगे रख के रोकर दुआ करनी है। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो आपके मुकद्दर को चमका देगा। आप जो मांगेंगे आपको फौरन अता किया जाएगा। वजीफा बताने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। अब मैं आपको अमल बताने लगी हूँ, तवज्जो से मुलाहिजा फरमाएं। इस अमल को, इस वजीफे को मेरी तमाम बहनें और भाई कर सकते हैं, मेरी माएँ कर सकती हैं। यानी इस वजीफे को आप लाखों करोड़ों हाजात के लिए, मकासद में कामयाबी के लिए कर सकते हैं। याद रखें, मेरी कोई माँ है, बहन है, भाई है, जिस चीज का नाम लेकर आप ये वजीफा करेंगे, 1 सेकंड से पहले अल्लाह करीम उसकी तकदीर को बदल देगा। एक ही तस्बीह जिंदगी के नसीब को चमका कर रख देगी, बशर्त ये कि आपका यकीन पक्का होना चाहिए। जिस बंदे का यकीन पक्का होगा, रब्बे करीम दुनिया और आखिरत की हर नेमत से उसे सरफराज फरमाएगा। करना आपने ये है कि जुमेरात, जुमातुल मुबारक वाले दिन और हज के दिन आपने इस अमल को, इस वजीफे को दिन को भी करना है और रात में भी करना है। दिन को आप किसी भी वक्त कर सकते हैं, नमाजे असर के बाद करेंगे तो ज्यादा बेहतर है। अजान मगरिब से पहले पहले वजीफा करके अल्लाह से दुआ मांग ले, चाहे जुमेरात का दिन हो, चाहे जुमा का दिन हो, चाहे हज का दिन हो, या फिर 10 जिलहज का दिन हो। इसके अलावा रात को आपने इस अमल को तकरीबन 2 से 3 के दरमियान में करना है, यानी जिसे
تہجد کا وقت کہتے ہیں، اس وقت کے درمیان آپ نے اس تسبیح کو پڑھ کے اللہ کے آگے رو کر دعا کرنی ہے۔ کلمات کچھ یوں ہیں، جب آپ نے وظیفہ کرنے بیٹھنا ہے تو باوضو حالت میں آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، پھر آپ نے ایک تسبیح پکڑنی ہے اور الگ کمرے میں بیٹھ جانا ہے یا کسی ایسی جگہ بیٹھ جانا ہے جہاں پہ آپ کو کوئی پریشان نہ کرے۔ سب سے پہلے آپ نے 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرنا ہے، 7 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھنی ہے، پھر 7 مرتبہ ہی آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ جب آپ 7 مرتبہ بسم اللہ اور 7 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، پھر آپ نے 101 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنا ہے، بسم اللہ یا اللہ یا خالق، بسم اللہ یا اللہ یا خالق، بسم اللہ یا اللہ یا خالق۔ ان کلمات کو آپ نے 101 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر آخر میں آپ نے اتنی مرتبہ ہی درود پڑھنا ہے جتنی مرتبہ آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ جب آپ نے ان کلمات کو پڑھ لینا ہے، اول آخر درود پاک پڑھ لینا ہے، پھر آپ نے اپنے لیے یا جس کے لیے بھی آپ نے وظیفہ کیا ہوگا اس کی تقدیر کو بدلنے کے لیے، اس کے مقدر کو چمکانے کے لیے رب کریم سے رو رو کر گڑ گڑا کر نہایت عاجزی انکساری سے دعا کرنی ہے۔ یاد رکھیں، نماز عصر کے بعد اگر یہ وظیفہ کریں گے تو دعا آپ نے جائے نماز پر یا جس جگہ بیٹھ کر آپ نے وظیفہ کیا ہے اسی جگہ بیٹھ کر ہاتھوں کو اٹھا کر آپ نے دعا کرنی ہے اور رو کر گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے۔ رونا نہیں آتا تو رونے جیسا منہ بنا کے ہی اللہ سے دعا کرنی ہے، انشاءاللہ رب کریم آپ کو ضرور عطا فرمائے گا۔ اس کے علاوہ اس عمل کو جو لوگ نماز تہجد میں کریں گے، ہو سکے تو نماز تہجد میں 4 رکعت نوافل نماز حاجت کی ادا کرے۔ نماز حاجت کے نوافل ادا کرنے کے بعد اسی طریقے سے 7 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھنی ہے، 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ تسبیح کے دانوں پر یا ہاتھ کی انگلیوں پر جیسے آپ مناسب سمجھیں ویسے آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ 101 مرتبہ بسم اللہ یا اللہ یا خالق، بسم اللہ یا اللہ یا خالق کا ورد کرنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے اور سارا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دینا ہے۔ نماز تہجد میں جب آپ نے وظیفہ کرنا ہے تو سر کو سجدے میں رکھ کر پھر آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ رب کریم نے چاہا تو دنیا اور آخرت کی ہر نعمت سے آپ کو نوازے گا۔ آپ اللہ سے جس چیز کا سوال کریں گے رب کریم آپ کو عطا فرمائے گا۔ یاد رکھیں، 3 سے 4 دنوں کے دوران اگر آپ روزانہ 2 مرتبہ یعنی 1 مرتبہ نماز عصر کے بعد 1 مرتبہ نماز تہجد میں یہ تسبیح پڑھ لیتے ہیں تو اللہ کریم آپ پر بہت مہربان ہوگا اور پھر جو آپ مانگیں گے اسی لمحے رب کریم آپ کے نصیب میں لکھ دے گا۔ جب بندہ اپنے آپ کو اپنے اللہ کے ساتھ جوڑ لیتا ہے اور جو بھی زبان سے نکالتا ہے تو رب کریم اس کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ کی لاج رکھتا ہے، بلکہ انسان کے دل کی آواز کو بھی سنتا ہے، اور اس وقت اللہ کی رحمتیں بندے پر بڑی نازل ہوتی ہیں۔ بندہ اور جب دیوانگی میں اللہ سے مانگتا ہے تو رب کریم بہت زیادہ اسے عطا فرماتا ہے۔ نماز تہجد میں جب آپ اس وظیفے کو کریں گے یا نماز عصر کے بعد کریں گے تو جب آپ نے دعا کرنی ہے تو یاد رکھیں اللہ رب العزت اپنے بندے کو باہوں میں لے لیتا ہے۔ جب بندہ یقین کامل کے ساتھ اور رو کر اللہ سے مانگتا ہے تو رب کریم اپنے قریب اس بندے کو کر لیتا ہے، اور جو بھی وہ دعا کرتا ہے، دعا کا جو بھی وہ عمل کرتا ہے، اللہ رب العزت اس پر اپنا خاص فضل عطا فرماتا ہے اور زندگی کو بدلنے کی طاقت بھی اللہ رب العزت رکھتا ہے۔ اس لیے آپ اس وظیفے کو لازم پڑھیں، ان تسبیحات کو پڑھیں، اپنے لیے بھی دعائیں کریں، لوگوں کے لیے بھی دعائیں کریں۔ اس کے علاوہ جس مقصد میں آپ کامیابی چاہتے ہیں اس مقصد کو مد نظر رکھتے ہوئے، اللہ پہ بھروسہ رکھتے ہوئے آپ دعا مانگیں، سارا معاملہ اللہ پہ چھوڑ دیں۔ انشاءاللہ بفضل خدا 11 سے 12 ذی الحج تک اللہ کریم آپ کے دل کی مراد کو ضرور پورا کرے گا۔ اس کے علاوہ کوئی ایسی اسباب پیدا کرے گا جس سے آپ کی مشکلات آسانیوں میں بدلیں۔ اس وظیفے کو آپ لاکھوں کروڑوں حاجات اور خواہشات کو پورا کروانے کے لیے کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو آپ لازم پڑھیں، دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس وظیفے سے استفادہ حاصل کریں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔